शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा ही मेहरबान नहायत ही रहम वाला है। नमाज ना पढ़ने वाला भी जन्नत में जाएगा। प्यारे अजीज़ दोस्तों, जंग खैबर इस्लाम की बहुत मशहूर जंगों में से एक जंग है। ये जंग मदीना के आसपास रहने वाले यहूदियों के साथ लड़ी गई थी। इस जंग में मुसलमानों ने यहूदियों की बस्ती से थोड़ा हटकर अपना पड़ाव डाला था। वहाँ पर एक गरीब चरवाहा किसी सरदार की बकरियाँ चराया करता था। जब उस चरवाहे ने देखा कि मुसलमानों के नबी यहाँ अपने लश्कर के साथ मौजूद हैं, तो उसके दिल में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलने की ख्वाहिश पैदा हुई। वो देखना चाहता था कि आखिर मुसलमान कैसे होते हैं, क्या करते हैं, क्या खाते पीते और कैसे इबादत करते हैं। इसलिए वो चरवाहा बकरियों को चराता हुआ मुसलमानों के लश्कर के पास पहुंच गया। जब वह मुसलमानों के लश्कर में पहुंचा तो उसने सहाबा किराम से पूछा कि आखिर तुम्हारा सरदार कौन है और इस वक्त वो कहाँ है। तो मुसलमानों ने उस चरवाहे को बताया कि हमारे सरदार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। और फिर सहाबा किराम ने एक खेमे की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि तुम वहाँ चले जाओ, हमारे सरदार उसी खेमे में मौजूद हैं। प्यारे दोस्तों, जब उस चरवाहे ने खेमे की तरफ देखा तो वह बहुत हैरान हुआ, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वह खेमा बहुत ही सादा था। चरवाहे ने सोचा कि ये लोग मुझसे झूठ बोल रहे हैं। उसको यकीन नहीं आ रहा था कि आखिर इतने बड़े सरदार इस मामूली से खेमे में कैसे रह सकते हैं। वह तो बड़ी शानो शौकत और ठाठ बाट से रहते होंगे। लेकिन जब वह खेमे के पास गया तो उसने देखा कि वो खेमा खजूर के पत्तों से तैयार किया गया था और बहुत ही सादा लग रहा था। फिर वो चरवाहा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए खेमे के अंदर दाखिल हो गया। उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ए मुसलमानों के सरदार, आप किस चीज़ की दावत देते हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें सिर्फ़ एक अल्लाह की इबादत करने की दावत देता हूँ, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। चरवाहे ने कहा कि सरदार, अगर मैं इस्लाम कबूल कर लूँ तो मेरा मकाम और हैसियत क्या होगा। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम कबूल करके तुम हमारे भाई बन जाओगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी बातें सुनकर वह गरीब चरवाहा बहुत हैरान हुआ, क्योंकि उस वक्त दूसरी कौमों में गरीब लोगों की कोई इज्जत नहीं हुआ करती थी। उनसे दिन भर जानवरों की तरह काम लिया जाता था और शाम को थोड़ा सा खाना देकर फिर उन्हें जंगल में सोने पर मजबूर किया जाता था। इसलिए जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस चरवाहे से कहा कि तुम इस्लाम कबूल करके तुम हमारे भाई बन जाओगे, तो वह चरवाहा बहुत हैरान हुआ कि आखिर इतने बड़े सरदार का मैं एक गरीब चरवाहा भाई कैसे बन सकता हूँ। तो वह चरवाहा कहने लगा कि क्या आप मुझसे सच कह रहे हैं। मैं तो एक गरीब और काले रंग का आदमी हूँ, आप इतने बड़े सरदार हैं, तो आप मेरे जैसे गरीब इंसान को भाई कैसे बनाएंगे। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, ऐसा ही होगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुनकर उस चरवाहे ने फ़ौरन कलमा पढ़ लिया और इस्लाम में दाखिल हो गया। मुसलमान होने के बाद उसने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, अब मेरे लिए क्या हुक्म है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम ऐसे वक्त में ईमान लाए हो, ना अभी नमाज का वक्त है, न तुमको नमाज का हुक्म दूँ और ना ही रमज़ान का महीना है जो मैं तुमको रोज़े रखने को कहूँ, बल्कि इस मौके पर तो सिर्फ़ जिहाद के लिए तैयारी हो रही है। इसलिए तुम भी जिहाद में शामिल होकर मुसलमानों का साथ दो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर वह चरवाहा मुसलमानों के साथ जिहाद में शामिल हो गया। उस चरवाहे ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर कहा, ए अल्लाह के रसूल, क्या आप इस बात की ज़मानत लेते हैं कि अगर मैं जिहाद करते करते शहीद हो गया तो अल्लाह तबारक व तआला मेरे सारे गुनाहों को माफ़ फरमा देगा।
تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، میں اس بات کی ضمانت لیتا ہوں کہ اگر تم دین اسلام کی خاطر جہاد کرتے کرتے اسلام کی خاطر شہید ہو گئے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے کالے رنگ کو سفید رنگ میں بدل دے گا۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے کہا کہ پہلے تم ایک کام کرو، جس یہودی کی بکریاں لے کر یہاں چرانے آئے ہو، جاؤ اور اس یہودی کی بکریاں واپس کر کے آؤ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چرواہے کو بکریاں واپس کرنے کے لیے اس لیے حکم دیا کیونکہ وہ چرواہا معاوضے کے طور پر ایک یہودی سے بکریاں چرانے کے لیے لایا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مل کر وہ مسلمان ہو گیا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن کے ساتھ بھی یہ معاملہ تھا کہ پہلے اس مسلمان چرواہے سے کہا کہ جاؤ اور اس یہودی کی بکریاں واپس کر کے آؤ۔ چنانچہ اس مسلمان چرواہا نے جلدی سے اس یہودی کو اس کی بکری واپس کر کے آ گیا اور پھر جہاد میں شامل ہو کر شہید ہو گیا۔ جب جنگ ختم ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو ایک جگہ جمع ہوتے دیکھا تو اس کی وجہ معلوم کی، تو صحابہ اکرام نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس جنگ میں ہم مسلمانوں کی طرف سے ایک ایسا انسان بھی شہید ہوا ہے جسے ہم میں سے کوئی بھی نہیں جانتا۔ جب صحابہ کرام کے بتانے پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چرواہے کی لاش کو جا کر دیکھا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو بتایا کہ ہاں، تم صحیح کہتے ہو کہ اس شخص کو تم میں سے کوئی بھی نہیں جانتا، لیکن میں اسے جانتا ہوں کہ یہ وہ اللہ کا نیک بندہ ہے کہ جس نے اپنی زندگی میں نہ تو کوئی نماز پڑھی اور نہ ہی روزہ رکھا، لیکن اس کی ضمانت میں خود لیتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں داخل فرمائے گا۔ اس پر دوزخ حرام ہے اور میں دیکھ رہا ہوں کہ فرشتے اسے غسل دے رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ دوستوں، آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس چرواہے کو تھوڑے سے وقت میں جہنم والی زندگی سے نکال کر جنت والی زندگی میں شامل کر لیا۔ نہ اس نے اپنی زندگی میں ایک نماز پڑھی، نہ کوئی روزہ رکھا، نہ کبھی زکوٰۃ دی اور نہ ہی کبھی کعبے کا طواف کیا، لیکن پھر بھی اللہ کے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے بندہ جنت میں جائے گا کیونکہ اللہ کی راہ میں لڑتے لڑتے شہید ہوا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ تمام عمل کا دار و مدار اس کے خاتمے پر ہوتا ہے۔ اگر خاتمے کے وقت نیت اچھی ہوئی تو جنت ملے گی اور اگر نیت بری ہوئی تو جہنم ملے گی۔ ہمیں قرآن اور حدیث میں بہت سی ایسی مثالیں ملتی ہیں۔ پیارے دوستوں، کئی لوگ ساری زندگی اللہ کے نافرمان رہے لیکن موت سے کچھ وقت پہلے ایمان قبول کر کے جنت میں جانے کے حقدار بنے، اور بہت سے لوگ ساری زندگی اللہ کی عبادت کرتے رہے لیکن موت کے وقت نافرمان بن گئے، جیسے کہ ابلیس، وہ بہت عبادت کرتا تھا لیکن ایک نافرمانی کی وجہ سے اس کو جہنم میں ڈال دیا گیا۔ اس لیے پیارے دوستوں، ہمیں ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہنا چاہیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ ہمارا خاتمہ ایمان کے ساتھ ہو۔ پیارے عزیز دوستوں، امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کو شیئر کریں۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن کو ضرور دبا لیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملیں گے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔